अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज जो 26 दिसंबर 2023 है, सोशल मीडिया पर बल्कि इंटरनेशनल मीडिया पर भी डॉक्टर मारंग बलोच की लॉन्ग मार्च का बाज़ गश्त अभी तक सुनी जा रही है। आम आवाम को मालूम नहीं कि बलोच और पश्तून जो तहरीकें चल रही हैं दो खित्तों में, इनकी तारीख़ क्या है। बलोच को तो वैसे जो एहतजाज की तारीख़ है ये चौथी लहर है, ये चौथी तारीख़ है, लेकिन जो पश्तून इलाके में तारीख़ चल रही है इसकी तारीख़ और है। ये अगर हम देखें दोनों तारीख़ों का जो मरकज़ या महवर है वो परवेज़ मुशर्रफ है। इसी परवेज़ मुशर्रफ ने बहुत ज़्यादा जुल्म किए, पराई जंग को अपने घर में ले आया, फिर दहशतगर्दी खिलाफ जंग शुरू कर दी। एक लंबी चौड़ी तारीख़ है। तो बलोच और पश्तून तहरीकों का अलग अलग हम तजिया करेंगे। तो पहले बलोच तहरीक का, तो ये लॉन्ग मार्च इन्होंने किया है। बलूचिस्तान में अब अमन था, चौथी तारीख नहीं थी। पहले जो 3 तरीक़ें चली उनके जो रियल फ़ायदा उठाने वाले वो सरदार थे, लेकिन अब जो चौथी तारीख है ये पूरे बलूचिस्तान में फैल चुकी है। और मारंग ने इसमें नया रंग भी भरा है कि जो पाकिस्तान यानी पंजाब में बलोच रहते हैं इतने तक बलोच कहा, फिर अफ़गानिस्तान में कुछ बलोचों के नाम लिए, फिर बलोच जो ईरान में बलोच हैं सब के नाम लिए, ये भी हमारे साथ शामिल हों और ये भी हमारा हिस्सा हैं। तौसा में जिस किस्म की बात हुई शायद आपको मालूम हो, और तौसा के लोगों ने जिस तरह इनको वेलकम किया। तो मारंग बलोच का हम पहले देखते हैं कि इनका मुतालबे क्या थे। इनके सिर्फ 2 ही मुतालबे थे। ये कैच मकरान क्वेटे से होकर ये लोग आए थे इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च। ये ख़वातीन का लॉन्ग मार्च था। इसके सिर्फ मुतालबे थे। तो बाद में इसमें मुख्तलिफ लोगों ने रंग भरते गए, कुछ लोगों ने रंग भरे, कुछ मीडियम रंग भरे, कुछ उन तंजीमों के मददगार और जो उन तंजीमों के जो कमांडर हैं उन्होंने रंग भरे। मुख्तलिफ अब बातें चल रही हैं। तो मारंग और उसके साथ ख़वातीन थे, उनके 2 मुतालबे थे, जबरी गुमशुदगियाँ और मावराए अदालत कत्ल। तो इससे पहले इस किस्म का केस पश्तूनों ने भी उठाया और इंसानी हकूक़ वालों ने भी उठाए थे। और वैसे भी बता दूं कि डॉक्टर मारंग बलोच MBBS डॉक्टर हैं, इसके वालिद और भाई भी लापता हैं, इनके तो ये लोग अब एहतजाज के लिए पुरअमन एहतजाज इनका था, धरना था, एहतजाज था, लॉन्ग मार्च कह सकते हैं कि 2 मुतालबात हैं, जबरी गुमशुदगियाँ और मावराए अदालत कत्ल बंद करें। इस्लामाबाद तक आए तो IG साहब ने इनके साथ मुलाकात किए, फिर इनको गिरफ़्तार किया गया, फिर इनकी ज़मानतें हो गई। लेकिन एक पैगाम उन्होंने दे दिया है पूरे पाकिस्तान को, और फिर PTI वाले भी उनके साथ थे कि इस किस्म के काम नहीं होने चाहिए, क्योंकि PTI पर भी अब गवाल का दौर, जबर का दौर चल रहा है। तो अगर तारीख़ हम देखें, बलोचों की जो तहरीक है ये मुकम्मल आज़ादी चाहती है। और ये फिर आजकल सोशल मीडिया पर भी डाल रहे हैं मुख्तलिफ लोग, मुख्तलिफ फेक अकाउंट से, मुख्तलिफ नामों से। इतने मुल्क आज़ाद हैं कि बलूचिस्तान का रकबा तो उनसे भी ज़्यादा है। यहाँ पर हमारा साहिल भी है, समुद्री साहिल जो 900 पट्टी लगते हैं, 900 किलोमीटर की पट्टी है बलूचिस्तान की जो समुद्र से मिलाती है। उसके बाद मदरियात का ये घर भी कह सकते हैं, और रकबा भी ज़्यादा है बलूचिस्तान का। तो हम आज़ादी चाहते हैं, हमारा पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है। और गाली निकाली जाती है पंजाबी को, क्योंकि फौज में पंजाबी ज़्यादा हैं, एस्टेब्लिशमेंट में बस एक नाम चल पड़ा जिस तरह बंगाली को कहते थे। तो ये नुमाइंदगी पंजाब की समझते हैं, उनको पंजाब की आबादी ज़्यादा है, इसलिए हर मामले में पंजाबी ज़्यादा होंगे, लाजमी बात है। तो अब जो तारीख चली है, पहले से ये अलहदगी पसंदगी की जो तारीख चलाई, और सबसे जो हुकूमत का मुल्क का नुकसान हो रहा है कि सिविल सोसाइटी इसमें शामिल नहीं हो रही। और याद दहानी रहे कि डॉक्टर मारंग बलोच भी इंसानी हकूक़ की एक कारकुन भी है। तो डॉक्टर मारंग ने एहतजाज किया, फिर इन पर लाठी चार्ज हुए, पानी इन पर डाला गया, गिरफ़्तारियाँ हुई, शोर शराबा हुआ, मीडिया पर एक बात चल निकली, और फिर
سرکاروں کے مسئلے ہوتے تھے وہ حل کر دیتے تھے، لیکن اب 3 سرکاروں سے بات آگے چل پڑی ہے۔ اب جو مڈل کلاس لوگ ہیں ان کے پاس یہ تحریک کی بام تو راہ پہنچی ہے۔ جو مختلف تنظیمیں تھیں عسکری، اب انہوں نے براس کے نام سے ایک مشترکہ پلیٹ فارم ان کو مہیا کر دیا گیا ہے، ویسے ان کو مدد ملتی ہے، تو اب انہوں نے خواتین کو استعمال کیا، اور ویسے بھی اس تحریک میں خواتین کا حصہ ہے۔ مجید بریگیڈ جو ہے، جو فدائی بریگیڈ آپ کہہ سکتے ہیں، اس میں خواتین بھی ہیں۔ شاہری بلوچ والا آپ کو واقعہ یاد ہوگا، اور یہ چائنا کو زیادہ ہٹ کرتے ہیں کہ وہ چائنا والے گوادر میں کام کرتے ہیں، سی پیک ان کا ٹارگٹ ہے۔ تو اب یہ چاہتے ہیں مکمل علیحدگی، لیکن اب جو دو مطالبے لے کر آئے تھے اس لیے سوچ سمجھ کر لائے تھے کہ یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے۔ پرویز مشرف نے بلوچوں، پنجابیوں، سندھیوں، پشتونوں کو جبری لاپتہ بھی کیا، اور 7,000 کی لسٹ بھی بنائی گئی تھی، اور پھر ایک کمیشن بھی بنایا گیا 2011 میں۔ اس قسم کے کیس چلے، پھر ہمارے اسمبلی تک بات گشت گئی۔ 2021 میں وزیر داخلہ نے ایک بل بھی پیش کیا پارلیمنٹ میں کہ جبری گمشدگی کرنے والوں کو سزا ملے گی، اور پھر منظور بھی ہوئے، 10 سال سزا ہوگی، لیکن عمل درآمد کون کرے گا؟ اور آمنہ مسعود جنجوعہ کا آپ نے نام سنا ہوگا، جس نے ایک تحریک چلائی تھی، وہ بھی اب ختم ہو چکی، بہت سے دباؤ پڑ جاتے ہیں۔ اب جو دو مطالبے پیش ہوئے ہیں، یہ جو پہلے تحریک چلی تھی گوادر کو حق دو، تو اس میں مولانا ہدایت الرحمان بھی اسی قسم کے مطالبے پیش کرتا تھا۔ تو اب کیا ہے، اب یہ عام بلوچ کی آواز بنتے جا رہی ہے۔ جتنے بھی بلوچ پڑھے لکھے ہیں، ویسے بھی عسکری تنظیموں کا اگر آپ جائزہ لیں تو اس میں جتنے بھی بشیر زیب، عدالت نظر بلوچ ہیں، جس قسم کے لوگ ہیں، یہ آئے ہیں سب بلوچستان میں جو اسٹوڈنٹس کی تنظیمیں ہیں ان سے آئے ہیں یہ، اور پھر یہ عسکری تنظیمیں بن گئیں۔ پھر عسکری تنظیموں نے یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمیونزم کی طرز پر، کمیونسٹ طرز پر انہوں نے تحریکیں بنائی، اس لیے خواتین کو برابر کے حصے دیے جاتے ہیں، ان کی ٹریننگ کی جاتی ہے، دین سازی کی جاتی ہے، اور خواتین کو شامل کیا جاتا ہے۔ اور اس کی مثال آپ ابھی دیکھ رہے ہیں، مارنگ بلوچ کس طرح ہوا، یہ کس طرح بولتے رہے، اس کے ساتھ خواتین بھی تھیں، انہوں نے اپنے جو مطالبات تھے وہ عوام کے سامنے پیش کیے، اور اس پر بحث بھی چل پڑی ہے، پنجابی مزدوروں والا قتل، اس قسم کی باتیں، حکومتی جو حمایتی ہیں پیج وہ بھی ان کے خلاف بول رہے ہیں، جو حکومت کے مخالف پیج ہیں وہ ان کے خلاف بول رہے ہیں۔ ایک لمبی چوڑی اب جنگ شروع ہے سوشل میڈیا پر۔ تو ہمارے خیال میں اگر جبری گمشدگیوں اور ماورائے عدالت کو حل کر دیا جائے تو ہمارے ملک کے 90% مسئلے حل ہو سکتے ہیں، اور عسکری تنظیمیں خود بخود ختم ہو جائیں گی، اور ڈلا کر عرصہ کھول